बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाऊंगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा और हज़रत इमरान की बेटी थीं। कुरान हकीम में तकरीबन 11 सूरतों में इनका जिक्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की फजीलत बयान करते हुए फरमाया कि मर्दों में तो कामिल बहुत से गुजरे हैं, लेकिन औरतों में मरियम अलैहिस्सलाम बिनते इमरान और फिरौन की बीवी आसिया अलैहिस्सलाम के सिवा कोई और कामिल पैदा नहीं हुई। और आयशा की फजीलत तमाम औरतों पर ऐसी है जैसे शरीयत को तमाम खानों पर फजीलत है। मरियम बिनते इमरान अपने ज़माने की सबसे बेहतरीन खातून थीं। 4 ख़वातीन तमाम जहानों की औरतों से अफजल हैं। मरियम अलैहिस्सलाम बिनते इमरान, फिरौन की बीवी आसिया अलैहिस्सलाम, खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिनते खुवैलिद और फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत इमरान हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से थे। वो बनी इसराइल में एक बुलंद मुकाम रखते थे। अपने इल्म और तक़वा की वजह से बैतुल मुक़द्दस के आइमा में से थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हन्ना निहायत मुत्तकी और परहेज़गार खातून थीं। हज़रत इमरान और हज़रत हन्ना एक तवील अरसे से बे औलाद थे। हज़रत हन्ना ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से नज़र मानी कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन्हें औलाद अता फरमाई तो वो अपनी औलाद को बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक़्फ़ फरमा देंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई। कुछ अरसा बाद हज़रत हन्ना के घर एक बेटी की विलादत हुई, जिनका नाम उन्होंने मरियम इबादत करने वाली रखा। हज़रत हन्ना को उम्मीद थी कि इनके यहाँ बेटा पैदा होगा और वो इसे बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर देंगे। बेटी होने पर उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ मांगी कि मैं इसे और इसकी औलाद को ए अल्लाह आपकी पनाह में देती हूँ शैतान मरदूद से। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी ये दुआ भी कबूल फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो शैतान इसे जरूर छूता है, जिससे वो चीखता है, सिवाय हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के। हज़रत हन्ना की दुआ की वजह से हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम शैतान को छूने से महफूज रहे। हज़रत हन्ना ने अपनी नज़र को पूरा करते हुए अपनी बेटी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक़्फ़ फरमा दिया। ये पहला मौका था कि किसी लड़की को बैतुल मुक़द्दस के लिए वक़्फ़ किया गया है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले ही आप अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत इमरान का इंतकाल हो चुका था, जो कि बैतुल मुक़द्दस के इमाम थे। हज़रत हन्ना ने जब अपनी बेटी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक़्फ़ फरमाया तो बैतुल मुक़द्दस के तमाम आइमा की यह ख्वाहिश हुई कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफ़ालत की आदत सिर्फ उसे ही हासिल हो। चुनाचे इन आइमा के दरमियान कुर्रा अंदाज़ी की गई और कुर्रा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के नाम निकला, जो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के खालू भी थे। इस तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की कफ़ालत में बैतुल मुक़द्दस के बेहतरीन माहौल में ज़ाहिरी और बातिनी एतबार से तेजी से परवरिश पाने लगी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम निहायत परहेज़गार और इबादत गुज़ार थीं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम जब भी इनके पास इनके हुजरे में जाते तो खाने पीने का कुछ सामान बेमौसम फल पाते तो वो उनसे पूछते, ए मरियम, तुम्हारे पास ये कहाँ से आए हैं? हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जवाब देती कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास से हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसे चाहता है बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाता है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को ख्याल आया कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बेमौसम फल अता फरमा सकता है, वो मुझे भी औलाद अता फरमा सकता है। चुनांचे हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने इसी जगह अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ मांगी और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत याहया की सूरत में इनकी दुआ कबूल फरमाई। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपने घर वालों से अलहदा होकर बैतुल मुक़द्दस की एक मशरक़ी जानब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत के लिए पर्दा डाल लिया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम इंतहाई परहेज़गार, इबादत गुज़ार और नेक खातून थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनका इम्तिहान फरमाया और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को एक खूबसूरत इंसान की शक्ल में भेजा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने तन्हाई में जब अचानक एक मर्द को देखा तो खौफज़दा हो गईं और कहने लगीं कि मैं तुमसे रहमान की पनाह मांगती हूँ, अगर तुम इस रहमान से डरने वाले हो। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इनका खौफ दूर करते हुए फरमाया कि मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से भेजा हुआ फरिश्ता हूँ, इसलिए आप मुझसे ना डरें। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी दी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे इसलिए भेजा है कि मैं आप अलैहिस्सलाम को पाकीज़ा लड़का अता करूँ। गोया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मौजज़ाना विलादत हुई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से खुशखबरी सुनकर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को तअज्जुब हुआ कि इनके यहाँ बेटा कैसे पैदा हो सकता है, क्योंकि ना तो
انہوں نے شادی کی ہے اور نہ ہی انہوں نے کوئی برائی کی ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ ایسا ہی ہوگا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ایسا کرنا بہت آسان ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر مرد اور عورت کے پیدا فرمایا، حضرت حوا علیہ السلام کو صرف مرد سے پیدا فرمایا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صرف عورت سے پیدا فرمایا۔ باقی تمام انسانوں کو مرد اور عورت سے پیدا فرمایا، یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جیسا چاہتا ہے ویسا تخلیق فرماتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام کے ہاں بچے کا پیدا ہونا ایک طے شدہ بات ہے۔ یہ بچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ایک نشانی اور لوگوں کے لیے رحمت کا ذریعہ ہے۔ یہ جواب سن کر حضرت مریم علیہ السلام بالکل مطمئن ہو گئیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے پھونک مارے جس سے وہ حاملہ ہو گئیں۔ یہ حضرت مریم علیہ السلام کی بہت بڑی آزمائش تھی۔ انہوں نے ساری زندگی اپنی عصمت و عفت کی حفاظت کی تھی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت میں گزاری تھی۔ شدید اندیشہ تھا کہ لوگ ان کا مذاق اڑائیں گے اور ان کو برا بھلا کہیں گے، چنانچہ وہ بیت المقدس میں سے 8 میل دور ایک جنگل اور پہاڑی علاقے بیت لحم تشریف لے گئیں تاکہ بچے کی ولادت تک لوگوں سے کنارہ کش رہ سکیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا وقت قریب آیا اور حضرت مریم علیہ السلام نے شدید تکلیف محسوس کی تو وہ کھجور کے ایک درخت کے نیچے تشریف لے گئیں۔ انہوں نے حسرت بھرے انداز میں فرمایا کہ کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی، کیونکہ انہیں گمان تھا کہ لوگ ان کی پاک دامنی اور طہارت پر تہمت لگائیں گے اور بد گوئی کریں گے۔ حضرت مریم علیہ السلام اس مشکل وقت میں تنہا تھی۔ جنگل بیابان میں نہ ان کی خدمت کے لیے کوئی دائی تھی، نہ کھانے کی کوئی چیز اور نہ ہی پینے کے لیے شیریں پانی تھا۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں پکارا کہ آپ علیہ السلام غمگین نہ ہوں۔ آپ علیہ السلام کے رب نے آپ علیہ السلام کے قدموں کے نیچے سے ایک میٹھے پانی کا چشمہ جاری فرما دیا ہے۔ آپ علیہ السلام اس کھجور کے تنے کو پکڑ کر اپنی طرف ہلائیں تو آپ علیہ السلام پر تازہ پکی ہوئی کھجوریں گریں گی۔ آپ علیہ السلام کھجوریں کھائیں، پانی پئیں اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھیں۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالی حضرت مریم علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسا پاکیزہ اور عظیم بیٹا عطا فرمایا۔ اللہ سبحانہ وتعالی کے ایک بلند مرتبہ رسول تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی انہیں بہت سی عظمتیں عطا فرمائی تھیں۔ فرشتے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے حضرت مریم علیہ السلام کی تنہائی دور ہو گئی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے کھانے پینے کا انتظام بھی فرما دیا۔ حضرت مریم علیہ السلام کے لیے سب سے بڑی پریشانی اور گھبراہٹ کا سبب یہ تھی کہ وہ بچے کو گود میں لے کر لوگوں کے سامنے اپنی پاک دامنی اور ان کے اعتراضات کا کیسے جواب دیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ان کی یہ پریشانی بھی دور فرما دی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان سے فرمایا جب لوگ آپ علیہ السلام سے سوال کریں تو آپ علیہ السلام انہیں اشارے سے بتا دیں کہ میں نے رحمان کے لیے چپ رہنے کے روزے کی نظر مان رکھی ہے، لہذا میں آج ہرگز کسی انسان سے بات نہیں کروں گی۔ یہ روزہ ان کی شریعت میں جائز تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام بچے کو لے کر جب اپنے خاندان والوں کے پاس آئیں تو لوگ بچے کو دیکھتے ہی ان پر برس پڑے کہ تمہاری تو ابھی شادی نہیں ہوئی، یہ بچہ کیسے ہو گیا؟ یہ تم نے کیسا برا کام کیا؟ یہ تم نے کیوں کیا؟ اے ہارون علیہ السلام کی بہن یعنی حضرت ہارون علیہ السلام کے خاندان سے تعلق رکھنے والی، نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ ہی تمہاری ماں کوئی بری عورت تھی، پھر اتنے نیک خاندان سے تعلق رکھنے کے باوجود تم نے اتنا برا کام کیوں کیا؟ حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا یعنی اعتراضات کا جواب یہ بچہ خود دے گا۔ اس پر لوگوں کو اور غصہ آیا۔ انہوں نے کہا ہم اس سے کیا بات کریں گے، یہ تو گہوارے میں پڑا ایک چھوٹا سا بچہ ہے، یہ تو بول بھی نہیں سکتا۔ تو عیسیٰ علیہ السلام جو ابھی دودھ پیتے بچے تھے قوم کی طرف متوجہ ہوئے اور موجزانہ طور پر بولے بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے اور مجھے بابرکت بنایا جہاں بھی میں ہوں، اور مجھے حکم فرمایا نماز و زکوٰۃ کا جب تک میں زندہ رہوں، اور اپنی والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا بنایا ہے، اور اس نے مجھے سرکش محروم نہیں بنایا اور سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں وفات پاؤں گا اور جس دن میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت مریم علیہ السلام کی پاک دامنی اور پرہیزگاری کا اعلان موجزانہ طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کرا دیا۔ حضرت مریم علیہ السلام نے مشکل امتحان میں ثابت قدم رہ کر دنیا اور آخرت میں نہایت بلند اور عظیم مقام حاصل کیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اور ہمارے چینل یس واقعات ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔